बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई रसूल होता तो वो कौन होता? एक मर्जे तकलीद मरहूम आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अब्दुल्ला शिराज़ी ने फरमाया, जब मैं मक्का में था तो बाबुल सलाम के नज़दीक किताब खरीदने एक किताब की दुकान पर गया तो वहाँ बहुत ही पढ़े लिखे अहले सुन्नत के आलम से मेरी मुलाकात हो गई। जब उसने मुझे पहचान लिया कि मैं एक शिया आलम हूँ तो उसने मेरा बहुत ही अच्छी तरह एहतराम किया और मुझसे चंद सवालात किए, जिनमें से चंद ख़ास सवालात अर्ज़ करता हूँ। उसने मुझसे ये सवाल किया, तुम इस हदीस के बारे में क्या कहते हो कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, लौ काना नबी गैरी लकाना उमर। अगर मेरे बाद कोई पैगंबर होता तो वो उमर बिन खताब होते। मैंने कहा, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरगिज़ इस तरह की कोई हदीस नहीं बयान की है, ये हदीस झूठी और जाली है। उसने कहा, क्या दलील है? मैंने कहा, तुम हदीस मंज़लत के बारे में क्या कहते हो? आए ये हदीस हमारे और तुम्हारे दरमियान मुसल्लम है या नहीं कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, या अली अंता मिन्नी बेमंज़लते हारून मिन मूसा इल्ला इन्नहु ला नबी बादी। ऐ अली अलैहिस्सलाम, तुम्हारी निस्बत मुझसे वही है जो हारून को मूसा से थी, मगर ये कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। उसने कहा, हमारी नज़र में इस हदीस के सही होने में कोई शक व शुबा नहीं है। मैंने कहा, इस हदीस की दलालत इल्तराज़मी से ये समझा जाता है कि अगर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई पैगंबर होता तो वो कतई और यकीनी तौर पर अली अलैहिस्सलाम होते। इस हदीस की बिना पर जिसका तुम एतराफ़ करते हो ये यकीनी और कतई है। दूसरी हदीस खुद ब खुद बेबुनियाद और महज झूठ साबित हो जाती है। वो इस बात के सामने बेबस और लाचार हो गया और हैरत ज़दा होकर खामोशी इख्तियार कर ली। मुता वक्ती शादी के जवाज़ पर एक मनाज़िरा। मरहूम आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अब्दुल्ला शिराज़ी फरमाते हैं, उसने अपना एक दूसरा सवाल इस तरह पेश किया, क्या तुम शिया हज़रात मुता को जायज़ जानते हो? मैंने कहा, हाँ। उसने कहा, किस दलील की बिना पर? मैंने कहा, उमर बिन खताब की बात की बिना पर कि उमर इब्ने खताब ने कहा था, मुतानो मुहल्लतानो फ़ी ज़मन रसूल व अना हर्रमा हुमा। दो मुता रसूल खुदा के ज़माने में हलाल थे और मैं इन दोनों को हराम करार देता हूँ। और बाज़ इबारतों में इस तरह आया है, मुताने कान्नता अलल अहद रसूलिल्लाह व इन्ना इन्हा अनहाहुमा व अक़बा अलैहिमा मुतातुल हज व मुतातुल निसा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो मुता पाए जाते थे, लेकिन मैं इन दोनों से मना करता हूँ और इन दोनों के अंजाम देने वालों को सज़ा दूंगा। वो दो मुता मुताए हज और मुताउन निसा है। हज़रत उमर की इस बात रवायतों कुरान के दलाइल को छोड़ते हुए से ये साबित होता है कि दोनों मुता रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जायज़ थे, लेकिन इन्हें उमर ने हराम करार दिया है। मैं तुमसे पूछता हूँ कि उमर ने किस वजह से इनको हराम करार दिया है? आया वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैगंबर थे और उन्हें खुदावंद मुताल ने हुक्म दिया कि तुम इन दोनों को हराम कर दो। उमर पर खुदा की तरफ से वही नाजिल हुई
کس دلیل سے انہوں نے متع کو حرام قرار دیا، جبکہ یہ بھی ہے کہ حلال محمد حلال الی یوم القیامت و حرامہ حرام الی یوم القیامت۔ حلال محمد قیامت تک کے لیے حلال اور حرام محمد قیامت تک کے لیے حرام ہے۔ آیا اس طرح کی تبدیلی ایک قسم کی بدعت نہیں ہے، جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بدعت گمراہی ہے اور گمراہی کی وجہ سے انسان جہنم میں جھونکا جائے گا۔ اس وجہ سے اب مسلمان کس دلیل سے عمر کی بدعت کی پیروی کرتے ہیں اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو چھوڑ دیتے ہیں؟ وہ اس طرح کی باتوں کے سامنے بے بس و لاچار ہو کر خاموش ہو گیا۔ مؤلف کا قول اس سلسلے میں بہت سی باتیں ہیں، لیکن اس بات کا اصلی مقام فقہی کتابیں ہیں۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 24 میں متع کے جائز ہونے پر ایک دلیل ہے۔ صرف یہاں پر متع کے بارے میں امام علی سے ایک روایت نقل کرنا ہی کافی سمجھتے ہیں۔ ان المتۃ رحمۃ رحم اللہ بہا عبادہ ولو لا نہا عمر ما زنی الا شکا۔ یقیناً متع ایک ایسی رحمت ہے جس کے ذریعے خداوند عالم نے اپنے بندوں پر رحم کیا ہے، اور اگر اسے عمر حرام نہ کرتے تو کسی بدبخت کے علاوہ زنا کا کوئی مرتکب نہ ہوتا۔ ایک شیعہ دانشور کا عیسائی دانشور سے مناظرہ۔ قرآن کے سورہ عبس کی پہلی اور دوسری آیت میں آیا ہے، عبسا وتولی ان جاءہ الاعمی۔ اس نے منہ بسور لیا اور پیٹھ پھیر لی کہ ان کے پاس ایک نابینا آ گیا۔ کتب اہل سنت میں ایک روایت اس آیت کے شان نزول کے بارے میں نقل ہوئی ہے، جس کا خلاصہ ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے سرداروں سے باتیں کر رہے تھے تاکہ انہیں اسلام کی طرف دعوت دے سکیں۔ ان کے درمیان ایک نابینا مومن فقیر بھی تھا جس کا نام عبداللہ بن مکتوم تھا۔ اس نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ کر چند بار کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے بھی قرآنی آیات کی تعلیم دیجیے۔ پیغمبر اس پر ناراض ہو گئے اور آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا تو خداوند متعال نے سورہ عبس کے شروع کی آیت کے ذریعے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فعل پر سرزنش کی۔ لیکن شیعہ روایت کے مطابق سورہ عبس کی شروع کی آیتیں عثمان کے لیے نازل ہوئی ہیں اور انہیں خدا کی طرف سے ڈانٹا گیا ہے کہ نابینا فقیر سے کیوں بے اعتنائی کی ہے۔ مذکورہ بات کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل اس مناظرے کو ملاحظہ فرمائیں جو ایک شیعہ مفکر اور عیسائی عالم کے درمیان ہوا ہے۔ عیسائی عالم: ہمارے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر ہیں، اس لیے تمہارے پیغمبر تھوڑے سے بد اخلاق تھے کیونکہ انہوں نے ایک نابینا فقیر سے جھنجھلا کر اسے ڈانٹا اور اس کی طرف سے منہ موڑ لیا، جیسا کہ سورہ عبس کی شروع کی آیت میں بیان کیا گیا ہے۔ لیکن ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس قدر خوش اخلاق تھے کہ جب بھی کبھی کسی مبروس کو دیکھ لیتے تو اس پر ناراض نہیں ہوتے تھے بلکہ اسے شفا دے دیتے تھے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان۔ السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان،
السلام علیکہ یا امام زماننا حاذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہور کا السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔